बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मदनी दोस्त यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो, हम आपके तावन के मशकूर रहेंगे। 1000 मरतबा। कितनी मरतबा जी? 1000। थोड़ा सा ऊंची आवाज़ से बोलिए। 1000। जो मेरा उम्मती रोज़ाना 1000 मरतबा मुझ पर दरूद पाक पढ़ता है तो वो बंदा उतनी देर तक नहीं मरेगा जितनी देर तक अपना मकाम जन्नत में ना देख ले। अच्छा, मुमकिन है ये हदीस मुबारका सुनकर किसी के जहन में थोड़ी सी परेशानी आ गई हो कि हाफिज़ साहब हम मसरूफ़ आदमी हैं, हमारे पास इतना वक्त नहीं होता कि हम 1000 मरतबा दरूद पाक पढ़ सकें। तो आइए आज इस अजीम शान इज्तिमा में आपको मैं एक नुस्खा ऐसा बतला जाऊं, आपका वक्त भी ना लगे, दरूद पाक भी पढ़ा जाए। सुभान अल्लाह, सुभान। वो नुस्खा क्या है? आप अपने घर से अपनी ड्यूटी पे जाते हैं, कोई मुलाजमत करता है, कोई कारोबार करता है, कोई खेती बाड़ी करता है, यूँ समझे उसको अपनी ड्यूटी प्लेस पर पहुंचने में 1 घंटा लगता है। ये टाइम तो उसने देना ही देना है, ड्यूटी पे जाना ही जाना है। अब ये सफ़र वो चाहे खामोशी से तय कर ले, चाहे गाने गुनगुनाते हुए या जहन में कोई प्रोपेगेंडे सोचता हुआ तय कर ले, अगर घर से निकले सब काम छोड़े मेरे आका पर दरूद व सलाम ही पढ़ता जाए, वापस आए दरूद व सलाम ही पढ़ता है, सौदा लेने जाए दरूद व सलाम पढ़ता जाए, वापस आए दरूद व सलाम ही पढ़ता है, रात को लेता है नींद नहीं आ रही, ना फिल्में ड्रामे देखे, ना नावल डाइजेस्ट पढ़े, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम ही पढ़ता जाए। अल्लाह करे ऐसा हो जाए मैं सो जाऊं या मुस्तफ़ा कहते कहते, खुले आँख सल्ले अला कहते कहते। मैं एक छोटी सी मुश्किल भी आपकी हल कर दूं। उलमाए कराम मुफ्तियान उज़ाम मौजूद है, मैं तो सबक सुनाने के लिए हाजिर होता हूँ। हो सकता है किसी के जहन में थोड़ी सी ये भी परेशानी आ जाए, हाफिज़ साहब ये आपने बात तो सही की है, हमने सफ़र तो तय करना ही है तो दरूद पाक पढ़ते हैं, लेकिन हाफिज़ साहब हमारा वुज़ू नहीं बरकरार रहता, तो हम क्या करें? तो आओ आज मैं ये भी मुश्किल हल कर दूं। आप बग़ैर वुज़ू दरूद पाक भी पढ़ सकते हो, बग़ैर वुज़ू कुरान मजीद भी पढ़ सकते हो। बग़ैर वुज़ू कुरान पाक को छूना मना, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून। अगर आपको कुरान मजीद ज़ुबानी याद है, मसलन सूरह इखलास बच्चे बच्चे को याद है, अगर आप बग़ैर वुज़ू भी सूरह इखलास कुल हुवल्लाह शरीफ 3 मरतबा पढ़ोगे, रब ताला फिर भी आपको पूरा कुरान पढ़ने का सवाब अता फरमा देगा। तो आप बग़ैर वुज़ू दरूद पाक भी पढ़ सकते हो, कुरान मजीद भी पढ़ सकते हो। हाँ, एक हज़रत साहब औरत का मुझे फ़ोन आया, मुझे कहने लगी हाफिज़ साहब मैं बड़ी परेशान हूँ। अच्छा, उसकी परेशानी सुनकर मैंने दुआ की, या अल्लाह ऐसी परेशानी हर मुसलमान को अता कर। क्या बात, क्या बात। वो परेशानी क्या थी? कहने लगी हाफिज़ साहब मैं घर में अकेली नमाज पढ़ती हूँ, बाकी सारा घर बेनमाजी है, मैं परेशान हूँ, क़यामत के रोज़ इनका क्या बनेगा? ये वो फिक्र है जो अल्लाह ताला अपने नबियों को अता करता था, ये वो फिक्र है जो अल्लाह ताला अपने वलियों को अता करता था। मेरी बात का बुरा ना मनाना, आज हमारा बच्चा स्कूल ना जाए, हम अपसेट हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, और बच्चा नमाज पढ़ने ना जाए तो हमारी सेहत पर कोई असर।
ایک جگہ تھا نا، میں بیان کر رہا تھا، میں نے کہا بابا جی آپ نماز پڑھنے آتے ہو، اپنے بچے کو بھی ساتھ لایا کرو۔ کہنے لگا حافظ صاحب حالات بڑے خراب ہو گئے ہیں۔ میں نے کہا جی کیا ہو گیا حالات کو؟ کہنے لگا جی بچے پہ تھوڑی سی سختی کرو بچہ گھر سے بھاگ جاتا ہے، اس لیے ہم سختی نہیں کرتے۔ میں نے کہا اچھا حالات خراب ہو گئے ہیں، آپ بچے پر سختی نہیں کرتے؟ نہیں حافظ صاحب ہم سختی نہیں کرتے۔ میں نے کہا بچہ نماز نہ پڑھے سختی نہیں کرتے، اور بچہ اسکول نہ جائے پھر کیا کرتے؟ کہنا پھر تو جُتی لا لینا ہوا۔ میں نے کہا اب حالات صحیح ہو گئے، قیامت کے روز یہی بچہ ہمیں گرے بان سے نہیں پکڑے گا کہ یا اللہ میں اسکول نہیں جاتا تھا، یہ ڈنڈے مار کے چھوڑنے جاتے تھے اور میں اسکول پڑھنے والا بن گیا، اگر میرے بعد نماز کے لیے سختی کر دے تو میں نمازی بھی بن جاتا، لہٰذا مجھے جہنم میں بعد میں ڈالنا، پہلے میرے ماں باپ کو جہنم میں ڈال۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اسی لیے قرآن مجید فرقان حمید میں رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ بہرحال میں نے اس اسلامی بہن کو ایک نسخہ بتلایا۔ میں نے کہا باجی نسخہ میں بتلا دیتا ہوں، عمل تم کر لو، کرم نوازی رب تعالیٰ کر دے گا۔ مجھے کہنے لگی جی مجھے نسخہ بتلائیں۔ میں نے کہا کہ باجی جب بھی کھانا پکایا کرو باوضو ہو کر پکایا کرو، کیا بات کیا بات، اور جتنی دیر کھانا پکاتی رہو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھتی رہا کرو۔ ارے آج ہو کیا رہا ہے، ادھر میوزک بج رہا ہے اور کھانا پک رہا ہے، ادھر فلمیں ڈرامے دیکھے جا رہے ہیں، کھانا پک رہا ہے۔ میں آپ سب سے ایمانداری سے پوچھوں گا وہ کھانا جو میوزک کی جھنکار میں پک رہا ہے، میوزک کی جھنکار میں وہ اندر جا رہا ہے، وہ کھانا اندر جا کر کیا اثر کرے گا؟ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ نسخہ میں نے اس کو بتلایا، چند دن کے بعد اس کا فون آیا، کہنے لگے حافظ صاحب میں نے باوضو ہو کر کھانا پکانا شروع کیا اور جتنی دیر کھانا پکاتی رہتی سونے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھتی رہتی۔ کہنے لگے درود پاک کی برکت سے میرا سارا گھرانہ نمازی بن گیا ہے۔ اس کو کہندے اندر بوٹی مشک مچایا کہ جان بھلن تے آئی ہوں۔ ارے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے، ذکر مصطفیٰ کرتے ہوئے جو کھانا پکایا جائے گا جس کے پیٹ میں جائے گا اس کو نمازی بناتا جائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس لیے میں مختلف علاقوں میں حضرت صاحب بیان کے لیے میں جاتا ہوں، آپ کا تو میں دن کے وقت آیا ہوں، میں نے دیکھا رات کے وقت ٹریکٹر چل رہا ہوتا ہے، اس پہ بھی فل آواز سے میوزک چل رہا ہوتا ہے۔ میں صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ یا جو میوزک کی جھنکار میں ہل چلایا جا رہا ہے، میوزک کی جھنکار میں دانا بویا جا رہا ہے، میوزک کی جھنکار میں فصل کاٹی جا رہی ہے، ارے وہ کھانا جس کے اندر جائے گا اس پر کیا اثر کرے گا؟